अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना सनम ऑफिशियल। अपने नए नावल मैं बरसों के मुसाफिर के साथ हाजिर खिदमत हूँ। मैं बरसों का मुसाफिर एक ऐसे बूढ़े शख्स की मुनफरिद कहानी है जो आपने इससे पहले कभी पढ़ी या सुनी नहीं होगी। तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। आज किस नंबर 7 है। रात 1 बजे बाकी तो सब लोग आ गए, लेकिन दिलावर अभी भी नहीं आया था। इसने खाना गर्म करके टेबल पर लगा दिया। वो लोग तो खाना खाकर अपने अपने कमरों में चले गए। 2 बजे के करीब दिलावर आया। अभी वो पहले बर्तन समेट कर सोफे पर बैठी ही थी कि इसे पता ही नहीं चला कब नींद आ गई। आंख दिलावर के उठाने पर खुली। वो आध खुली आंखों के साथ साथ सामने खड़े शख्स को देखने की कोशिश कर रही थी। सामने खड़े दिलावर को देखकर वो उठ खड़ी हुई, अपना दुपट्टा दुरुस्त किया कि यहाँ क्यों सो रही हो ज़रबख्त। खिलाफत को लहजा शहद से भी ज़्यादा मीठा था। आपको खाना देना था, इसलिए वो उठते हुए उसकी तरफ देखे बगैर आगे बढ़ते हुए बोली। आवाज़ में नाराज़गी के आसार वाज़िह थे। पहले पूछ तो लो कि मैंने खाना भी है या अभी हम मलिक के साथ खा कर आया हूँ। वो इसका रास्ता रुके से गहरी नज़रों से देखते हुए बोला। वो शायद इससे मजाक कर रहा था। आप अगर खाना खाना चाहते हैं तो बता दें, वरना मैं अपने कमरे में जा रही हूँ, मुझे ऑफिस भी जाना। वो इससे नज़रें चुराती हुई रुखाई से बोली। तुम्हारे हाथ के बने हुए खाने से कौन काफिर इनकार करेगा। नज़रें अब भी ज़रबख्त के चेहरे पर जमी हुई थी। वो साइड से होकर खाना गर्म करके ट्रे में ले आई और टेबल पर लगा दिया और जाने लगी, मगर दिलावर ने इसे रोक लिया। जा कहाँ रही हो? जब तक मैं खाना न खा लूँ तुम यहीं बैठोगी। उसे नाचार बैठना ही पड़ा। गिलास में पानी डालो, वो नवाला लेते हुए बोला। उसने खामोशी से पानी डालकर इसके सामने रख दिया। नागवारी उसके चेहरे से झलक रही थी, जो दिलावर सिकंदर को भी साफ नज़र आ रही थी। ज़रबख्त कुछ चीज़ें हमें बुरी भी लगे तो हमें वो करना पड़ती हैं। ये तो तय है कि ज़िंदगी हमने साथ ही गुजारनी है, चाहे ये नागवार समूह बनाकर गुजारो या खुश दिली से। जितना मुझसे भागोगी अपने लिए उतने ही मिसाल पैदा करोगी। खुश रहा करो और ये माथे पर शिकने कम डाला करो। पहले ही 27-28 की हो चुकी हो। बाबा जान को पता नहीं क्या जिद थी कि जब तक तुम्हारा कैरियर न बन जाए वो तुम्हारी शादी नहीं करेंगे, वरना बड़े अब्बू तो कितने सालों से कह रहे थे कि वो मेरी और तुम्हारी शादी कर दे। मुझे गरीब को भी तुम्हारी वजह से इतने साल तनहा काटने पड़े हैं हूँ, इसीलिए तो बाहर मुंह मारते फिरते हो। अपनी तन्हाई को दूर करने के लिए तुमने काफ़ी अच्छा मशगला अपनाया हुआ है। पता नहीं अभी हम मलिक जैसी कितनी तितलियाँ तुम्हारे इर्द गिर्द मंडलाती रहती हैं। वो उसकी बात का जवाब देना चाहती थी, मगर खामोश रही। उसके हाथों शामत थोड़ी बलवानी थी। लगता है तबीयत काफ़ी साफ़ है, शाबाशी, इसी तरह रहा करो, अच्छी लगती हो। साथ में चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट सजा लो तो क्या बात है। आज वो काफ़ी अच्छे मूड में था। इसने खाना खा लिया तो वो खामोशी से बर्तन उठाने लगी। कॉफ़ी में मेरे कमरे में ले आना, उठता हुआ बोला। सॉरी, रात की इस पहर आपके कमरे में जाना अजीब सा लगता है। आप इधर ही बैठ जाए, मैं आपको इधर ही कॉफ़ी ला दूँगी। ज़रबख्त की बात सुनकर उसे भी अजीब सा लगा था। क्यों मेरे कमरे में जाना, ये कौन सी इतनी अजीब बात है। पहले भी तो तुम मेरे कमरे में जाती रहती हो, मगर अब रात ज़्यादा हो गई है, उसने जवाब दिया। ज़रबख्त, इस घर की इज़्ज़त मुझे अपनी जान से भी ज़्यादा प्यारी है, और घर के बड़े जानते हैं कि अगर तुम मेरे कमरे में रात भी गुजार लो तो उन्हें ये मुझ पर इतना यकीन है कि उनकी इज़्ज़त महफूज है। तुमने ये सब सोचा भी कैसे। वो गुस्से से उठता हुआ अपने कमरे की तरफ चल दिया। ज़रबख्त को भी अपने कहे पर अफसोस हो रहा था। वो उसने कॉफ़ी बनाई और उसके कमरे की तरफ चल दी। कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। कौन है? अंदर आ जाओ। वो बेड पर लेटा थके हुए अंदाज में बोला। इसने हाथ अपनी आंखों पर रखे हुए थे। वो चलती हुई उसके बेड के करीब आ गई और बेड के साइड पर कॉफ़ी रख दी। इसने आंखों से हाथ हटाए तो सामने ज़रबख्त को देखकर इसका दिमाग घूम चुका था।
کیوں آئی ہو اب میرے کمرے میں؟ جب تمہیں مجھ پر اتنا اعتبار ہی نہیں تو اتنی رات کیا میرے کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ میرا دل چاہ رہا ہے یہ گرم کافی تمہارے چہرے پر انڈیل دوں، اور اگر حالات کچھ اور ہوتے تو میں ایسا ضرور کرتا، مگر اب میں کوئی تماشا نہیں چاہتا۔ جاؤ، چلی جاؤ یہاں سے۔ اس کی آنکھیں خطرناک حد تک سرخ ہو چکی تھیں۔ اس نے جانے کے لیے قدم بڑھا دیے۔ دلاور سکندر کے موبائل پر کسی کی کال آ رہی تھی۔ اس نے چٹتی اس کی نظریں بے اختیار اس کے موبائل پر چلی گئی۔ ابیہا ملک کے نام کے ساتھ اس کی تصویر بھی موبائل پر جگمگا رہی تھی۔ اس کے قدم وہیں رک گئے۔ ہاں ابیہا، کیسے فون کیا؟ خیریت تو ہے نا؟ تھوڑی دیر پہلے ہی تو گھر پہنچا ہوں، کھانا کھایا ہے اور کافی پینے لگا ہوں۔ تم سو جاؤ ورنہ تمہاری طبیعت خراب ہو جائے گی۔ میں تم سے صبح بات کروں گا۔ الیکشن نزدیک ہے، اس لیے تمہیں ٹائم نہیں دے پا رہا۔ انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھنا۔ ابیہا ملک سے بات کرتے ہوئے اس کے شیریں لہجے کو سن کر زربخت کا دل دکھ سے بھر گیا۔ آنسو خود بخود آنکھوں سے بہنا شروع ہو گئے۔ وہ بنا کچھ کہے اس کے کمرے سے نکل آئی اور اپنے کمرے میں آ کر اس نے بے اختیار آنسوؤں کو بہنے دیا۔ وہ جو اس سے معذرت کرنے اس کے کمرے میں گئی تھی، اپنے وجود کو بے بکت کر کے لوٹ آئی۔ دلاور سکندر، ابیہا ملک تمہاری جان ہے، اپنا آپ اس پر لٹا کر تمہارے پاس ہے ہی کیا جو مجھے دے سکو؟ تمہاری نظر میں میری حیثیت کیا؟ ایک کنیز سے زیادہ میں تمہارے لیے کچھ نہیں ہوں۔ کیا میں انسان نہیں ہوں؟ میں یہ توقع نہیں کر سکتی کہ میرا شوہر صرف میرا ہو، اس کی محبت پر صرف میرا حق ہو۔ دلاور سکندر، کیا میں اس قابل نہیں ہوں کہ جو مٹھاس تمہارے لہجے میں ابیہا کے لیے ہے وہ میرے لیے بھی ہو؟ کیا نہیں ہے میرے پاس؟ خوبصورت نہیں ہوں، ذہین نہیں ہوں، یا اچھے خاندان کی نہیں ہوں، ہر لحاظ سے ابیہا ملک سے بڑھ کر ہوں، پھر بھی تمہارے لیے میں کچھ نہیں ہوں۔ یا خدا، کیا میری قسمت میں آنسوؤں کے سوا کچھ نہیں لکھا؟ کیوں کیا تم نے اس حویلی میں مجھے پیدا؟ اگر ادھر پیدا کرنا ہی تھا تو میرے نصیب تم نے دلاور جیسے شخص کے ساتھ کیوں جوڑ دیا؟ کیا دنیا میں مردوں کی کمی تھی جو تم نے میری قسمت میں دلاور لکھ دیا؟ کیسی اس حویلی کے مردوں کی منافقت ہے؟ اس حویلی کے مردوں کی منافقت ہے۔ ہمیں دنیا دکھا کر اس دنیا کا حصہ نہیں بننے دیا جاتا۔ ہمیں سوچ کا شعور دے کر ہمارے سوچنے پر پابندی لگا دی جاتی ہے۔ ہمیں جدید دنیا سے روشناس کرا کر ہم سے تقاضا کرتے ہیں کہ ہم نے زندگی ان کے قائم کردہ اصولوں کے مطابق گزارنی ہے۔ ہم دنیا کو دیکھ تو سکتے ہیں لیکن چھو نہیں سکتے۔ یہ لوگ جدت تو چاہتے ہیں لیکن اپنی عورتوں کے لیے ان کے خیالات آج بھی اتنے فرسودہ ہیں جتنے 100 سال پہلے تھے۔ کس جدت کی بات کرتی ہو زربخت؟ اس حویلی میں تمہارے پاس کیا نہیں ہے؟ وہ عزت، شہرت، یہ عہدہ، اعلیٰ خاندان، یہ عیاشی اور دلاور جیسے مرد کا ساتھ زندگی میں جو تمہیں مل رہا ہے وہ بہت کم لوگوں کو ملتا ہے، پھر بھی تم غیر مطمئن ہو۔ تمہیں اور کیا چاہیے زربخت؟ زربخت کا اس کے سامنے سوال گو تھا۔ زربخت کے پاس ان سوالوں کے جواب نہیں تھے۔ اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ کیا چاہتی ہے۔ رات بھر وہ سو نہ سکی۔ صبح وہ نماز پڑھ کر کچن میں چلی آئی، سب کو بیڈ ٹی دی۔ وہ دلاور کے کمرے میں نہیں جانا چاہتی تھی مگر اسے پتہ تھا اس نے کسی اور کے ہاتھ کی چائے نہیں پینی، اسی لیے اسے جانا ہی پڑا۔ اس نے دروازے پر دستک دی۔ اندر سے ہاں کی آواز سن کر وہ اندر چلی آئی۔ دلاور اپنے بوٹوں کے تسمے ڈھیلے کر رہا تھا۔ اس نے چائے میز پر رکھی۔ دلاور بوٹ اتارتے ہوئے اس کی طرف بغور دیکھا۔ سوئی نہیں ہو؟ اور تمہیں رونا کس بات پر آتا ہے؟ میرے اور اپنے تعلق پر یا ابیہا اور میرے تعلق پر؟ وہ بوٹ اتار کر جرابیں اتارتے ہوئے بولا۔ وہ جرابیں اتار کر اس کے سامنے کھڑا ہو چکا تھا۔ مجھے نہ اپنے اور آپ کے تعلق سے کوئی سروکار ہے اور نہ آپ کے اور ابیہا کے تعلق سے۔ بھاڑ میں جائے ابیہا اور بھاڑ میں جائے۔ ابھی وہ کچھ اور کہنا ہی چاہتی تھی مگر رک گئی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔